25 और 26 अगस्त के दरमियान पाकिस्तान एक मीटिंग होस्ट कर रहा है। इन सब चीजों के दौरान एक बहुत ही ताजुबाना एक स्टेटमेंट आया है आर्मी चीफ का, अलेजिडली टू सुहेल वड़ाइच। कोई रिट ऑफ द स्टेट मौजूद नहीं रही, तब्दीली लेके आना चाहते हैं। आर्मी चीफ का दावा है रेको दीक से अगले साल $2 अरब आने का अंदेशा है। पाकिस्तान अपने डेट्स को रीपे करने के अंदर कामयाब रहेगा। अब वहां से कैसे ये मदनियात निकलेंगी, कौन निकालेगा, कौन बेचेगा, कैसे होगा, ये सब कुछ, ये बहुत बड़े सवालिया निशान मौजूद हैं। एक बात सामने क्लियर है कि पाकिस्तान का डबल गेम अब एक्सटेंड कर रहा है। पाकिस्तान के डबल गेम ने अफगानिस्तान में एक और रुख ले लिया। बुनेर में 41 लोग जाँ बहाक। फ्लैश फ्लडिंग ने अब तक 250 के करीब पाकिस्तानियों की जानें ले ली हैं। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं तहलका खेज ट्वीट से। ज़ल्मे खलीलजाद साबिक अमरीकी सफीर अफगानिस्तान एफपैक के भी हेडिंग कर चुके हैं। ये बहुत ही एक नुमाया किरदार हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान और अमेरिका के ट्राइफैक्टा रिलेशंस में। और अब तो खैर रिटायर्ड हैं, निज़ाम से बाहर हैं, मगर उन्होंने कोई एक ट्वीट डाली है हफ्ते की रात को पाकिस्तान में, और लिखा है कि 25 और 26 अगस्त के दरमियान पाकिस्तान एक अफगान ऑपोजिशन ग्रुप्स जो तालिबान के अपोज्ड हैं उनकी एक मीटिंग होस्ट कर रहा है। और इसके अंदर वो भी ग्रुप शामिल हैं जैसे एनआरएफ, जिसने कुछ दिन कबल पाकिस्तान को अपनी जश्न आज़ादी के मौके के ऊपर मुबारकबादी पेश की थी। ये ग्रुप्स ही मौजूद हैं। ज़ल्मे खलीलजाद कहते हैं कि अफगान सिटीजन जो हैं, बाशिंदे, वो सियासी नुक्ता नज़र के ऊपर उनका हक है, बट पाकिस्तान जो ये ऐसी कॉन्फ्रेंसेस होस्ट कर रहा है ऐसे ग्रुप्स के साथ जो दहशतगर्दी के जरिए अफगानिस्तान के अंदर तब्दीली लेके आना चाहते हैं, ये एक अनइंटेंडेड प्रोवोकेशन है और ह्यूजली अनवाइज है। नामुनासिब कह रहे हैं ऐसे। बेसिकली वो कंपेयर कर रहे हैं कि अगर तालिबान ऐसी कोई एक कॉन्फ्रेंस होस्ट करे पाकिस्तानी या बीएलए या और ग्रुप्स के दरमियान, तो वो भी नामुनासिब होगा। पाकिस्तान अफगानिस्तान, उनका कहना है ज़ल्मे खलीलजाद का, कि इन दोनों के दरमियान एक बहुत बड़ा फासला है कि यकीन एक दूसरे के ऊपर नहीं करते, और ऐसी चीजें इस गैप को, इस ट्रस्ट डेफिसिट को और नुमाया करेंगी। ये सब कुछ हो रहा है ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान चाइना एक काबुल के अंदर ट्राइलैटरल समिट होल्ड कर रहा है, जिसके अंदर 20 तारीख को काबुल के अंदर वांग यी, अमीर खान मुत्तकी और इसाक डार, पाकिस्तान के जो मिलिट्री जुंता के नॉमिनल वजीर खारजा हैं, उनकी मुलाकात होगी। अब अमीर खान मुत्तकी पाकिस्तान नहीं आ सकते क्योंकि अमेरिका ने उनको ट्रैवल एग्जेम्पशन नहीं दी। वो अभी भी दहशतगर्द लिस्ट के ऊपर जो अफगान तालिबान है उनकी फ्लाइट और इन सब चीजों के ऊपर यूनाइटेड नेशंस, कायम मुत्तहिदा और अमेरिका की अप्रूवल चाहिए होती है एक तरफ। दूसरी जानिब पाकिस्तान का ये होस्ट करना ऐसी कॉन्फ्रेंस ऐसे वक्त में जब सीआईए ब्रैक ग्रुप्स जो हैं वो पाकिस्तान को कह रहे हैं कि मुबारक हो, हम दोनों एक साथ हैं, ये सब कुछ। तीसरी बात, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो अमेरिका में थे, उनका काउंटर टेररिज्म को लेकर बयानात, और अमेरिकी मौजूदा जो हुकूमत है और कुरेला के सेंटकॉम, साबिका सेंटकॉम चीफ, उनके बलबूते के ऊपर ट्रंप के साथ उनकी बेसिकली आई टू आई, वही वाला गाना एग्जैक्टली। और कॉन्सिक्वेंसेस भी इसके वैसे ही लग रहे हैं, क्योंकि एक तरफ ये सब कुछ कर रहा है पाकिस्तान, दूसरी तरफ चाइना के साथ भी गेमिंग करने की कोशिश कराएगा, और तीसरी जानेब ये ट्रस्ट डेफिसिट जो पैदा हो गया है अब मिलिट्री ऑपरेशंस बुनैर के अंदर। हमने वीडियोस पिछले कुछ दिनों में शाया हुई हैं कि तहरीक तालिबान से मुंसलिक फाइटर्स एलिजिडली, दाइश खुरासान से मुंसलिक फाइटर्स एलिजिडली, वो अब खुला ऑपरेट कर रहे हैं। एक तरफ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, दूसरी तरफ बलूचिस्तान एक नो गो एरिया बन गया है। इन सब चीजों के दौरान एक बहुत ही ताजुबाना एक स्टेटमेंट आया है आर्मी चीफ का, अलेजिडली टू सुहेल वड़ाइच, जो एक प्रोपेगेंडिस्ट हैं, बेसिकली एक टूल है एस्टैब्लिशमेंट की नैरेटिव वॉरफेयर के अंदर। उनका कहना है, उनकी मीटिंग हुई और उन्होंने इंटरव्यू किया आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ब्रसल्स के अंदर। तो इस इंटरव्यू के अंदर आर्मी चीफ का दावा है, दावे तो बहुत किए, मगर एक अहम दावा यह था कि रेको दीक से अगले साल $2 अरब आने का अंदेशा है।
اور اس کے بعد پاکستان اپنے ڈیٹس کو ری پے کرنے کے اندر کامیاب رہے گا. تقریباً 150 ارب ڈالر پاکستان کا ڈیٹ ہے پاکستان کے اوپر. اور کوئی جو وعدے پہلے کیے گئے تھے ایس آئی ایف سی کے تھرو 100 ارب ڈالر آنے کے، جو وعدے کیے گئے تھے کہ عرب ممالک ہماری مدد کریں گے، جو وعدے کیے گئے تھے کہ جی ہم $1 ٹریلین اکانومی بنائیں گے، وہ ابھی تک کچھ ایسا نہیں ہوا ہے. اور بلوچستان کے اندر اتنی والیٹیلٹی ہے تو وہاں پہ گولڈ مائننگ جو ایک بہت لمبا پروسیس ہے، سالوں سال لگ جاتے ہیں اس کے اندر. اگر آپ اس پروسیس کو جانتے ہیں، واٹر انٹینسو بھی ہے، سیکیورٹی بھی چاہیے ہوتی ہے آبویسلی پاکستان جیسے ایریاز کے اندر. اب وہاں سے کیسے یہ مدنیات نکلیں گی، کون نکالے گا، کون بیچے گا، کیسے ہوگا یہ سب کچھ، یہ بہت بڑے سوالیہ نشان موجود ہیں، اسپیشلی جب ایک خانہ جنگی کی سچویشن پیدا ہو چکی ہے بلوچستان کے اندر بھی. تو یہ سوالات لے کر ایک بات سامنے کلیئر ہے کہ پاکستان کا ڈبل گیم اب ایکسٹینڈ کر رہا ہے. اور یہ گیم پاکستان پہلے بھی کھیل چکا ہے امریکہ کے ساتھ، لگاتار آن ریپیٹ یہ گیم کھیلتا رہا ہے. ایک بار چیز اوپر جاتی ہے، پھر وہ نیچے آتی ہے، اور پھر ایک مسٹرسٹ اور ایسی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے کہ اپنے آپ نے لوکلی بھی لوگوں کو قتل کیا اور یہ سب چیزیں ہوئیں. اور بیرون ملک بھی آپ کی کوئی سٹینڈنگ نہیں رہی. لوکلی بنیر کی ہم بات کر رہے تھے، اور دیگر ایریاز کی بات کر رہے تھے، وہاں پہ ملٹری آپریشن باجوڑ کے اندر فار ایگزامپل جاری ہے. باجوڑ کا ملٹری آپریشن سے ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں، تقریباً 75,000 لوگ نقل مکانی بھی کر چکے ہیں. مگر اب آج کل اس وقت جو سیلاب کی، طوفانی بارش کی جو سچویشن، فلیش فلڈنگ کی جو سچویشن پیدا ہو گئی ہے ناردرن ایریاز میں انکلوڈنگ باجوڑ، نہ صرف باجوڑ، پاکستان ایڈمنسٹریٹ کشمیر جس کو پاکستان آزاد جموں و کشمیر کہتا ہے، وہاں پہ بھی بہت بری حالات ہیں. اور اسپیشلی ایک بنیر کا ایریا جو ہے جہاں سے آپ کے پاکستان تحریک انصاف کے جو باہر کے لیڈر ہیں گور خان، ان کا بھی تعلق ہے، وہ پہنچے ہیں بنیر. وہاں پہ ایک ایریا میں ہی بنیر کے طوفانی بارش کے باعث تقریباً 41 لوگ جاں بحق ہو گئے ہیں. ان کی لاشوں کی نماز جنازہ پڑھی گئی، ان کی میتیں موو بھی ہوئیں. اور مانسون سیزن بھی پاکستان کے اندر انہی مہینوں کے اندر آتا ہے اور تباہی کر کے چلا جاتا ہے. کلائمیٹ چینج کی پہلے ہم بات کر چکے ہیں اس موضوع کو لے کر، مگر ڈیتھ ٹول جو اب کھڑا ہوا ہے ان پچھلے کچھ دنوں کے اندر یہ 200 سے عبور کر گیا ہے. جون سے لے کے اب تک جو ہماری پچھلی رپورٹس کے اندر میں نے اس کو بات کی تھی کچھ دن پہلے، جون سے لے کے اب تک 250 لوگ مرے تھے، مگر اب یہ فگر 500 کے اوپر جاتا لگ رہا ہے. ایک بہت بری سچویشن ہے، بہت برا حال ہے. علی امین گندہ پور خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی بنیر کی طرف انہوں نے رخ کیا ہے. اور وہاں پہ ڈیفینیٹلی یہ تو ایک نیچرل کلیمٹی ہو ہی رہی ہے، مگر اگر ساؤتھ آف بنیر آپ چلے جائیں باجوڑ کی طرف تو وہاں پہ ایک مین میڈ کلیمٹی، جیسا میں نے ذکر کیا 75,000 لوگوں نے ملٹری آپریشن کے باعث وہاں سے نقل مکانی کی ہے. It seems like a disaster. It seems like a mess. کسی بھی جگہ پہ پاکستان کو ایک بریک نہیں مل کے دے رہی، اور اوپر سے جو نظام ہے، انتظامیہ ہے، اس کا جبر اور فسطائیت اور غصے اور نفرت کے اندر بھی کمی آتی نظر نہیں آ رہی. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا، اگلی بار تک اللہ حافظ.